नमस्कार आजिर गोटे नओ वीडियो को आपन मानको स्वागत आजिर रेसिपी होउची तही कढ़ी आ संतो देखिबा किमिथि होउची आ ता पई कण कौन कण इंग्रेडिएंट्स तरकर ता गुरु जदिया हमार चैनल ले नुआ आछंती ताले हमार चैनल को सब्सक्राइब करंतु पकरथिया बेल आइकन को दबंतु आ ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दिअंतु যা দ্বাৰা কি মোৰ ভিডিঅ'ৰ নোৱাৰ নোৱাৰডেট আৰু নোটিফিকেচন আপোনাৰ সৰ্বপ্ৰথমে পহঁচি পাৰিব ত'লে আচোন দেখিব আজিৰ ৰেচিপি दही कडी प्रथमे म अरुवा चाउकु पातुरै नै एक्ति समय बतुर छाडिदे देखु चाउल अब बतुरी आसलामे को गोटे ग्राइन्डिङ जारे दिद चाउल भलसे ग्राइन्डिङ गरिन देखु चाउलर फाइन पेस्ट बनिगला ए नेक्स्ट प्रोसेस को दही कडी प्रथमे म को गरम गरि नै थिएर तेला पकइ ने को कि समय छाड़ी गरम दबा छाडिदे तेल तेलि गरम हुसलाच फुट पकै नि को कि समय फुटि छाडिदेवा देखाउनु फुटण फुटिआसलाुखला लङ्का पकइन

দেখুন দহি কড়ি বহলিয়া হেলা পর্যন্ত আমি তাকে এমি গোলাই নাকু দহি কড়ি টিকি বহলিয়া হয়ে আসলি আপন মানুষ দহি কড়ি কনসিষ্টে যেত পসন্দ আপনার মানে সেটি বহলিয়া রাখিপারে দেখুন দহি কড়ি এবার প্রস্তুত হয়ে গেল এবার আমি তাকে এমি গোলাই ন दही कडी र कन्सिस्टेन्सी म यतिकि रिप म जतिकि भाइ पसन्द आपेक रे एम ग्यास र फ्लेमको अफ गरिदेवा दही कडीको गटे बाल्कु सर्भ गरिन आपण को दही कडी एमि प्रोसेस्रे बनाइले द कडी को बहुत टेस्ट लागिथाए ଏବେ ଆମେ ଦହିକଡ଼ିକୁ ଗୋଟେ ବାଉଲ୍କୁ ସର୍ଭ କରିନବା ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଗଲା ଆମର ଦହିକଡ଼ି ଆପଣମାନେ ଏହି ଦହିକଡ଼ିକୁ ଗରମ ଭାତ ସହିତ ଖାଇପାରିବେ